आधा खेर को गुनाही 4 मर्दों वतन, सिर्फ 4 मर्दों वतन क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है बुनियाद अरेर को और मरोची थमरोची भुट्टो शहीद गोमान नैन मोहतरमा शहीद गोमान नैन लेकिन दुनिया तक बैन अवी शोहरत हासिल करता सियासत था। तो चूँकि मरोची बरसी मस्त मोहतरमा और मैं इलेक्शन सिलसिला खाजा जान पड़ताल मस्त नोश की अम्मा मुझ कबायलानी नोश सियासत तक कबायलियत नबी सियासत तक कबायलियत नबी और पीपल्स पार्टी इस कबायलियत नेस कर जागा नारा लगे तन चारों सूबों की जंजीर बेनज़ीर बेनज़ीर यार चारे सूबा ने दिगे सूबे किन जोड़ बुता यावन जंजीर मानंदा बुता पीपल्स पार्टी ये शिदेचन तासुब इनेस तासुब अमा पार्टी यकन कि बजाले चवा सूबाई सदा सियासत तकन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मरकजी क़यादत थी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है शुमा संगत हम न मालूम ने इसी खातरा पदे कम्मा छे खनन कौमी खातरा मायदा मरुश नोटेबल न लौट तगन कौम के गुमास्तन मरुशेबन हम इलाके वोटर सपोर्टर अंत मैं खसर ने लौटता क्योंकि एक बरसी सिर्फ पीपल्स पार्टी मनाई थी उती शोदा नहीं बड़ा पीपल्स पार्टी वर्कर निकारत हाँ पीपल्स पार्टी जिले तहसील सेवा निकारत कर खा लेदा था नर्ची कुर्ता नाम बैसियत थी या वर्कर या लोटता मन मुर्ची आता गुन बैसियत थे वर्कर ये खारा अवानियत और उन इलेक्शन आए गए तान आ खारा के शहीद जुल्फ़कार अली भुट्टो कुर्ता आ खारा के शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो कुर्ता और अमा दर्द गरीबान के आई दिले तबूता शाही मरका फद अमरो जारी सारीन चौकी बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम बुरा नजानी का शुमारा तो मखलूक के गोशान सर कुर्तगित न कुर्तगित कि मरोशम निखाल 9000 अम्मे गरीब इन मखलूक शाही मुस्तफीदन अंचें किसस के 6 लाख रुपये में गिफ्ता अंचें किसस के माए 50,000 रुपये में गीत अंचें किसस के माए 12,000 रुपये में गीत आई तो निखाल बिलावल एवर छे कुर्ता तौसीम कुर्ता 6,000 दिगा और जलसा आम है तो में तासी से बिलावल गुश्ती कि मनीशर दुगना खनी अगर 12,000 नोश की तो अपन 24,000 खनी निश अगर मैं किसी के 12,000 की मना आयरम डबल खनी वेशी खातरा एक सिस्टम में मफद जोड़ खनन केशर हर गिसिया वो मन सेवा लोचन रिकॉर्ड हर गिसा के अम्मा मा गिस मा सुगवार किसी मुस्तफीदन बाय दे आवाज शो सर खनित ये आवाजन ये विजन कई मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो कि आई रूह खने के था इंतदा आई दिले था मैं सोच गरीबानी हमें 6 वत की मरो शीशर ने MPA कुर्तकन नए शर के MNA कुर्तकन नए सूबाई पार्टी के कुर्तकन ये सिर्फ और सिर्फ शहीद में मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ही शेवे क्या दुनिया बैन अवी लीडर रे शाही तवसुता क्या मरोची दुनिया कुमक खने के था गुने रुआ क्या वादे या कुर्ता हर चीज़ क्या अख्ता कुर्ता मरोची हम बहे गए था ना गरीब अवाम था मरोची मा बहे गए था इन मरोची अगर खस से ये मुझ अम्मा खस से संगीत न करन उस तक ये छे अक्का के शहीद जुल्फ़कार अली भुट्टो ये अक्का के मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ये शऊरा शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो मरदा था हर कस हक कसा ओस्ता तकन हर कस हक कसा ओस्ता तकन आई अम्मे सियासत मकसद में घर का ओस्ता था हर का ओस्ता तकन रोची जागे एक ट्रांसफार्मर फिट भी जागे घंटा बार बन जागे सिक्की मन इफ्तिताह बीत आ सिक्की मा घंटा आची मुचम्मयन मुचम्मय हक्कन अमा के MNA बूता साहब का दौरान MPA बूता अमा कने गए था ना अर्शमा सोच करित
شو شجع كنا كده شوي يما يكن عرباني صابر استكن عرب عرباني فما ما نماينده كده بعدين أما يكون مش جنايين هي أختي هي كمخلوق إن شاء الله سورات مخلوقات صرف رسائل لوٹی صرف اور صرف رسائل لوٹی کہ شما محترمائی تمام سنگت میں خلص موجود نان من انشاءاللہ قدرو چک میٹنگ دفتر لوٹین تمام بشمول اما گزار بولانا میں پیغام آکے محترمہ شہید ویندور بٹو مر چھ وداتا سہولتا کم غریب مخلوق داتا میں ما سگارن اشرا مار گس اما گسا کہ سر بوتا رائیو تی پیغام اثر کرے گین بما گسا کہ نبوتا آئیو چھوا کرے کنچن غریب چھو کم منطق ما سگار براون نوکن چھو سر بیت توراسان یہ پیپلز پارٹی شہیدان پارٹی ہے منوالا گشتو کہ بچارا ہو سکتا ہے چھے بوتا بچارن شروع کرتے چار سنگتا تھا شہید ذوالفقار علی بھٹو تو مروشی کہ 50-60 باندم نیمانن کہ گمے سنگتن مخلصی خاطرہ تھمی الیکشن پیریڈ شما ہزاران تبریت ہر جگہ کس ایک چھے کرتا شمولیتی پروگرام کرت ہر جگہ ہر کوتی محلہ تھا ہر جگہ میں یونین کونسل ستا تھا من نمائندہ خواست سکن کہ کم ضلعی صدر بوتگن تحصیل صدرن کیا ہوتی تمام چھوام ناب دین کہ کجام تحصیل کجام یونین تھا کجام ورک کریں تھا میں پیپلز پارٹی ایک پارٹی یہ بوتا کہ آئی تو خواتین ونگم است آئی تو یوتھ ہم است آئی تو پی ایس ایف ہم است آئی تو علماء ونگم است تو ایشان مچھن ہے کہ جلا سے لوٹن اور اما سیل کرنے کہ کجام یونین کونسل لیتا امار چھے کنگین کجام یونین کونسل لیتا امار چھے کنگین ٹاؤن کمیٹی تا کجام ادام میں چھو یونٹ سازین نبوتان من شیشان خواہ سکن ضلعی صدرہ تحصیل صدرہ شیشان کے شیشان سہ چار روچے اندر تمام ادھی چھو آرب کنن شما چھے مان لگین کہ مرو چودہ چھے مس باز مہربانی